बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है सब बच्चे खैरियत से होंगे। आज हम अपनी 4th वीडियो का आगाज़ करते हैं। पिछली वीडियो में हमने सफ़ा नंबर 15 तक काम कर लिया था। अब आप सफ़ा नंबर 16 खोलें। सबसे पहले ऊपर तारीख़ और घर के काम पर टिक लगा लें। ठीक है, इस पर हमारे पास इमला के अल्फाज हैं। अब यहाँ पर हम 5 अल्फाज लिखेंगे जो कि हमारी नज़म हम्द में से होंगे। ठीक है, तो सबसे पहला लफ्ज़ है सहारा, सीन हे अलिफ रे अलिफ रा, सहारा। फिर नंबर 2 लफ्ज़ हमारे पास है मी का क्या मतलब है? बारिश। मीम ये नून और हे, फिर ये लिख लेंगे। फिर इसके बाद तीसरा लफ्ज़ है हमारे पास अनाज, अलिफ नून अलिफ ना जीम, अनाज, वो लिख लेंगे। फिर नंबर 4 हमारे पास लफ्ज़ है उगाने, वो लिखेंगे। और फिर इसके बाद आखिरी हमारे पास जो लफ्ज़ है वो है मालिक, मीम अलिफ मा लाम काफ, मालिक। ठीक है, अब ये सफ़ा हमारे पास मुकम्मल हो गया है। अब हम अगले सफ़े पर आते हैं, सफ़ा नंबर 17 पर। अब इस पर आप सबसे पहले ऊपर तारीख़ लिखेंगे और उसके बाद घर के काम पर टिक लगाएंगे। अब इस सफ़े पर हमारे पास तख्लीकी तहरीर है। ठीक है, और तख्लीकी तहरीर किसके बारे में है? मेरा पसंदीदा फल। इसमें हमारे पास कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनकी मदद से हम मेरा पसंदीदा फल पर 5 जुमले लिख लेंगे। और अब ये अल्फाज कौन से हैं? नंबर 1 ताकत, नंबर 2 रंग, नंबर 3 गर्मा सरमा, नंबर 4 रस शरबत, नंबर 5 दूध, नंबर 6 लजीज और नंबर 7 पसंदीदा। अब इन अल्फाज की मदद से आपको जो भी फल पसंद हो उसके बारे में 5 जुमले लिख लें। अब मैं यहाँ पर तरबूज के बारे में लिख लेती हूँ। ठीक है, अब सबसे पहला जुमला मेरे पास होगा मेरा पसंदीदा फल तरबूज है, ये मौसम गर्मा का फल है, मैं ये अफ्तारी में खाता हूँ, मुझे इसका रस बहुत पसंद है, इसको खाने से मुझे ताकत मिलती है। अब आप इसी तरह जो भी आपको फल पसंद हो उसके बारे में जुमले लिख लें। अगर आप आम के बारे में लिखेंगे तो आप लिखेंगे कि मेरा पसंदीदा फल आम है, ये मौसम गर्मा का फल है, मैं ये अफ्तारी में खाता हूँ, मुझे इसका जूस या शेक बहुत पसंद है और इसको खाने से मुझे ताकत मिलती है। अब आप केले के बारे में लिख सकते हैं, सेब के बारे में, जो आपको फल पसंद हो उसके बारे में आपने यहाँ पर 5 जुमले लिख लेने हैं। ठीक है, अब इसके बाद हम पेज नंबर 23 पर आ जाते हैं। यहाँ पर हमारे पास सबक है जिसकी आज हम पढ़ाई करेंगे। और सबक हमारे पास क्या है? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सबसे पहले आप ऊपर तारीख़ लिख लें, उसके बाद घर के काम पे टिक लगा लें। ठीक है, अब आपको पता है कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों की रहनुमाई के लिए बहुत सारे पैगंबर यानी नबी भेजे हैं जो लोगों को सीधा रास्ता दिखाते और अल्लाह की नाफरमानी से रोकते, यानी जिन कामों से अल्लाह ने मना फरमाया हुआ है वो उनको उन कामों से मना करते। हमारे पास अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर भेजा। अब ये सबक जो है हमारे पास, ये हमारे प्यारे नबी के बारे में है। ठीक है, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है। तो अब हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। अल्लाह ने लोगों को नेकी की बातें बताने के लिए बहुत से नबी भेजे। नेकी की बातें यानी अच्छी बातें।
ٹھیک ہے. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اتارا. اللہ تعالیٰ نے اپنے کچھ نبیوں پر کتابیں اتاری. ٹھیک ہے. ان میں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اتارا. قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے نیکی کی باتیں بتائی ہیں. نیکی کی باتیں، اچھی باتیں. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب کے شہر مکہ میں پیدا ہوئے. عرب کا ایک شہر تھا مکہ، جس میں ہمارے پیارے نبی پیدا ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کا نام حضرت بی بی آمنہ تھا. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام بی بی آمنہ تھا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچپن ہی سے بہت نیک تھے. بہت نیک تھے یعنی اچھے تھے اور اچھے کام کرتے تھے، برے کاموں سے اپنے آپ کو بچاتے تھے. ٹھیک ہے. ہمیشہ سچ بولتے تھے، بڑوں کا ادب کرتے تھے، بچوں سے پیار کرتے تھے، ہر ایک کی مدد کرتے تھے، ہمیشہ صاف ستھرے رہتے تھے، لوگوں کو نیک کام کرنے کا حکم دیتے تھے. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے ہی بہت نیک تھے. وہ ہمیشہ سچ بولتے تھے، اسی لیے ان کو صادق بھی کہا جاتا تھا. ٹھیک ہے. اور اسی طرح وہ صاف ستھرے رہتے تھے اور سب کو اچھے کام کرنے کا حکم بھی دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ ایک ہے، صرف اللہ کی عبادت کرو. یعنی اللہ ایک ہے اور اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ہمیں صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. صرف اللہ سے مدد مانگو. یعنی ہمیں ہر مشکل میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے. ٹھیک ہے. ہم نے ہر مشکل میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے. پاک صاف رہو، نماز پڑھو، سچ بولو، علم حاصل کرو، ماں باپ کا کہنا مانو، آپس میں مل جل کر رہو. یعنی وہ ہمیشہ سب کو کہتے تھے کہ پاک صاف رہو، نماز پڑھا کرو، جھوٹ نہ بولو، تعلیم حاصل کرو یعنی پڑھو. ٹھیک ہے. اور اپنے والدین کی بہت زیادہ عزت کرو، احترام کرو اور ان کی ہر بات کو مانو اور آپس میں مل جل کر رہو. اپنے پڑوسیوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرو. یعنی اپنے ہمسایوں کی ہر طریقے سے مدد کرنی چاہیے اور ضرورت مند وہ لوگ جن کو کسی چیز کی ضرورت ہو اور ہمیں معلوم ہو تو ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے. آؤ بچوں، ہم وعدہ کریں کہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری باتوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. یہ سبق ہمارا مکمل ہو گیا ہے. اب آپ نے اس سبق کی پڑھائی کرنی ہے. صفحہ نمبر 23 اور 24 کی پڑھائی کرنی ہے اور صفحہ نمبر 16 اور 17 مکمل کر لینا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ نے اس سبق میں سے کیا سیکھا ہے کہ ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، بڑوں کا ادب کرنا چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے اور صاف ستھرا رہنا چاہیے، صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے اور ہر کام کے لیے صرف اللہ کو پکارنا چاہیے. شکریہ.